बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, आज अंबिया के बोल के सिलसिले में हम जिक्र करेंगे अल्लाह के प्यारे पैगंबर हज़रत सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम का। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद कुरान रशीद की कई सूरतों में मौजूद है। आप हज़रत सैयदना इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं और आपकी वालिदा हज़रत सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की बेटी हैं। हज़रत सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम इंतहाई हसीनों महजुबी थे, इन कसीरुल माल थे। अल्लाह ने बड़ी कसीर दौलत से और माल से आपको नवाज रखा था। आपकी औलाद भी थी, 7 बेटे और 7 बेटियां, और आप इंतहाई सखी भी थे। और ये बात मौजूद नाजरीन हमारे पेश नज़र रहनी चाहिए कि अल्लाह वहदहू ला शरीक अपने जो नेक बंदे होते हैं उन्हें आजमाता है। कभी माल दौलत इज़्ज़त शोहरत देकर आजमाता है और कभी ये सारी चीज़ें लेकर आजमाता है। देकर इस तरह आजमाता है कि मेरा बंदा इस पर शुक्र कितना अदा करेगा, और लेकर यूं आजमाता है कि मेरा बंदा इस पर सब्र कितना करेगा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की भी अल्लाह की तरफ से आजमाइश शुरू हुई कि एक दिन अचानक आपका सारे का सारा माल जल गया, खेत खलियान में आग लग गई, सारे बागात जल गए, जानवर सारे हलाक हो गए, और आपके जितने भी औलाद थी जलजला आया, मकान गिरा, और उस मकान के दीवारों के नीचे, छत के नीचे आपके सारे बेटे और बेटियां उसके नीचे आकर हलाक हो गईं, विसाल कर गईं। जनाब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ये औलाद है, ये पैगंबर की औलाद है। ज़रा गौर कीजिए, अल्लाह के नबी ने जब ये सब कुछ देखा तो आपने बजाय आहो बका चीख चिल्लाने के, आपने अल्लाह की बारगाह में शुक्र अदा किया और इतना फरमाया, दिया तूने था, तूने ही ले लिया। अब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला ने बीमारी भेजी, आपके जिस्म अतर में हरारत पैदा हुई, जिससे आपके जिस्म पर फोड़े निकले और जिससे आपके जसदे अतर की सारी जल्द ख़राब हो गई, सिवाय आपके चेहरे अनवर के, आपकी आँखों के और आपकी ज़ुबान और दिल के, बाकी सारे जिस्म में जरसूमें पड़ गए। अल्लाह अकबर। आपके इस बीमारी को देखकर आपके जितने भी ताल्लुकदार रिश्तेदार थे, सब ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को छोड़ दिया, बल्कि शहर वालों ने यह कहकर कि कहीं हमें भी बीमारी न लग जाए, आपको शहर से बाहर निकाला और एक झोंपड़ी सी बनाकर आपको वहाँ रख दिया। कुर्बान जाएं आपकी ज़ौजे मोहतरमा जो हज़रत सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की पोती हैं, रहमा बिनते इब्राहीम बिन यूसुफ़। आपकी खिदमत में बराबर लगी रहीं, इस मुश्किल में भी अपने शौहर को न छोड़ा। आपके जिस्म की कैफियत क्या थी, इसके बावजूद आप पूरी पूरी खिदमत करती और खाना खिलाती, आपकी तमाम ज़रूरियात का ख्याल रखती। एक दिन सैयदा कहने लगीं, आप अपने अल्लाह से दुआ करें ना कि अल्लाह ताला इस बीमारी को ख़त्म कर दे। हज़रत सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैंने अमन और सुकून के कितने साल गुजारे हैं? आपने फरमाया 80 साल। फरमाया मुझे शर्म आती है कि चंद सालों में मैं अल्लाह की बारगाह में शिकायत करूं। वो जानता है, वो बेहतर समझता है कि मेरे बंदा किस हाल में है और उसने अपने बंदे से क्या सलूक करना है। चुनांचे यूं ही ये सिलसिला चलता रहा। एक दिन शैतान ने आपकी इस आजमाइश में खलल डालने के लिए आपकी बीवी को लाकर कुछ दवाइयाँ दी और कहने लगा, मैं ये दवाई दे रहा हूँ, लेकिन इसका मेरा एक ही फ़ीस है और मेरा एक ही मुतालबा है कि जब आपके शौहर तंदुरुस्त हो जाएं तो उन्होंने सिर्फ मेरे लिए ये कहना है कि अंत शेफ़तनी, कि तूने मुझे शिफा दी है। अब आप समझ सकते हैं कि शिफा तो अल्लाह देता है और पैगंबरों की आजमाइश होती है। हज़रत सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम, आप समझ गए कि ये शैतान की तरफ से एक धोखा है। आपने अपनी बीवी के लिए कसम खाई, फरमाया मैं जब तंदुरुस्त हो जाऊंगा तो मैं तुझे पूरे 100 कोड़े मारूंगा। ये आपके उस जज्बे मोहब्बत इलाही के अंदर आपने ये कसम खाई। चुनांचे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने 18 साल इसी आजमाइश में गुजार कर बिल आखिर एक दिन दुआ के लिए हाथों को दराज किया और दुआ फरमाई, ए मेरे अल्लाह, मुझे बीमारी पहुंची है, तकलीफ पहुंची है, तू रहमत वाला है, तू ही अपने बंदे पे करम करने वाला है। चुनांचे
آپ کی دعا پر مالک ارض و سما نے رحم کرتے ہوئے آپ سے فرمایا اے ایوب اپنا دایاں پاؤں زمین پہ مارو، یہاں سے ایک چشمہ نکلے گا اور وہ چشمہ پانی کا چشمہ ہوگا، اس سے پانی پیو بھی اور اس سے غسل بھی کرو اور نہاؤ بھی۔ حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام نے اپنی ایڑی ماری، آپ کی ایڑیوں کی برکت سے پانی کا چشمہ پھوٹا، آپ نے اس پانی کو پیا اور اس پانی سے آپ نے غسل فرمایا تو آپ پہلے کی طرح حسین اور معجبین ہو گئے، آپ کی بیماری ختم ہو گئی۔ آپ کی زوجہ جو آپ کے لیے کھانا لینے گئی تھیں واپس آئیں تو دیکھا کہ جہاں اپنے شوہر کو بیماری کی اور اس خاص کیفیت میں چھوڑ کے گئی تھیں وہاں ایک حسین و معجبین انسان بیٹھا ہے، پہلے نظر میں پہچان نہ سکیں، پوچھنے لگیں اے اجنبی یہاں کوئی شخص موجود تھے وہ کدھر گئے، کہیں کسی جانور نے تو نقصان نہیں پہنچایا؟ آپ نے مسکرا کر فرمایا کہ اے رحمہ، اے میری بیوی، یہ میں ہوں تیرا شوہر ایوب۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو ان کے امتحان میں کامیابی عطا فرمائی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے لیے اب دوبارہ اللہ کی طرف سے وہی انعام و اکرام شروع ہونے لگے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اتنی دولت دی کہ اچانک روایات میں آتا ہے کہ آسمان سے سونے کی ٹڈیوں کی بارش ہونے لگی جس سے پورا میدان بھر گیا۔ فرمایا اے میرے ایوب، جتنا تیرا دل کرتا ہے یہ مال اور دولت اکٹھی کر لے، جمع کر لے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے وہاں سے جلدی جلدی اپنی جھولی میں وہ ٹڈیاں وہ جو تھیں سونے کی ان کو بھرا۔ جب وہ گرتی آپ پھر اٹھاتے تو آواز آئی ایوب اتنا زیادہ اٹھا رہے ہو؟ آپ مسکرا کر کہتے ہیں مالک تیری رحمت آئی ہے، تیری رحمت سے منہ تو نہیں پھیر سکتا تیرا نبی۔ معزز ناظرین و سامعین، آپ نے وہ جو قسم کھائی تھی کہ میں تندرست ہو کر بیوی کو 100 کوڑے ماروں گا، اب اس کا کیا؟ ظاہر ہے یہ اس جذبہ محبت الہی میں یہ معاملہ ہوا تھا۔ آپ کی بیوی انتہائی صابرہ، شاکرہ اور خدمت گار خاتون تھی، چنانچہ آپ جب پریشان ہوئے کہ اب میں نے قسم اٹھائی ہے، اب میں اس کو مارتا ہوں تو قصور اس کا نہیں، وہ تو شیطان کا پھندا تھا، اور اگر نہیں مارتا تو قسم ٹوٹتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام کو فرمایا اے ایوب ایک جھاڑو پکڑو جس میں 100 تیلے ہوں اور اس ایک جھاڑو کو اپنی بیوی کو مارو تو تمہاری قسم پوری ہو جائے گی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی وہ جو مردہ اولاد تھی، یعنی جو انتقال کر گئے تھے، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو خوش کرنے کے لیے 18 سال کے بعد ان کی ساری اولاد کو دوبارہ زندگی عطا فرما دی۔ اور بعض روایات میں آتا ہے کہ آپ کو نہیں دوبارہ اولاد عطا فرمائی، لیکن مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ پہلے والی بات زیادہ مضبوط ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان کی ساری وصال شدہ اولاد دوبارہ زندہ کر کے عطا فرمائی، آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو گئیں۔ یہاں سے ہم نے دیکھنا ہے کہ اللہ اگر کوئی دے دے تو اس پر اترانا نہیں ہے بلکہ اس پر شکر ادا کرنا ہے، اور اللہ اگر کچھ لے لے تو اس پر صبر کرنا ہے، کیونکہ اللہ صبر کرنے والوں کو بھی پسند کرتا ہے اور شکر کرنے والوں کو بھی پسند کرتا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام 140 سال کی عمر میں وصال فرما گئے۔ معزز ناظرین، ہمارا یہ سلسلہ جاری اور ساری ہے، اپنا خیال رکھیے گا۔ وقت مکمل ہو گیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ پورا سال انتظار تھا مجھے اس رمضان میں، 30 دن 6 ٹیمز، 12 کنٹیسٹنٹس اور کیش کا پاؤں۔ اب گیم وہ ہوگا جسے آپ کا نہیں ہے، جس نے جو کرنا تھا کر لیا۔ لاکھوں عوام کو دینے کا ذمہ ہم نے حصہ، شور گونجے گا ہر گلی نکڑ اور دکان، رمضان لیگ بنے گی آپ کی پہچان، نعرہ لگے گا تو پارا چڑھے گا۔ گیم شو ایسے چلے گا، رمضان لیگ روزانہ شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر۔ بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔